बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया, या अल्लाह, आपने इंसानों को क्यों पैदा किया? यानी कि आपने इतनी सारी मखलूक़ात को क्यों पैदा किया, और अगर पैदा किया है तो उन्हें फिर क्यों मार देते हो, यानी कि उनको मौत क्यों देते हो? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सवाल का जवाब अल्लाह ताला ने यूँ दिया, जिसको सुनकर आप भी हैरान और परेशान हो जाएंगे कि अल्लाह ताला अपने बंदों को क्यों पैदा फरमाते हैं और फिर उनको मार क्यों देते हैं। इसलिए दोस्तों, आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आप अल्लाह ताला की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा करते हैं तो आप इस वीडियो को दिल से लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अल्लाहु अकबर लिखकर आगे शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। जैसा कि आप सब जानते हो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम हुआ करते थे, यानी कि अल्लाह से बातें किया करते थे। अक्सर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोही तूर की पहाड़ी पर जाकर अल्लाह से बातें किया करते थे। उस वक्त अल्लाह ताला ने आपको इतनी सारी हिकमतें और इतनी सारी शिफातें अता फरमाई कि जो हर इंसान के लिए एक बहुत बड़ी नसीहत और ज़िंदगी जीने के सही तरीके के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। दोस्तों, एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया, ए अल्लाह, आप लोगों को पैदा करते हो और फिर उनको मार देते हो, इसमें आपकी क्या हिकमत है? यानी कि आप ऐसा क्यों करते हो? तो ये सुनकर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ए मूसा, तुम खेती को बो दो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से खेती करनी शुरू कर दी। कुछ दिनों के बाद जब वो खेती तैयार हो गई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस खेती को काट दी। ये देखकर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए मूसा, तुमने खुद ही खेती बोई और फिर तुमने खुद ही उसको क्यों काट दी? ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या अल्लाह, खेती के पकने पर उसमें दाना और भुस्ता, और ये दोनों को मिला जुला कर रखना मुनासिब नहीं था, इसलिए हिकमत का तकाजा यही है कि इन दोनों को जुदा कर दिया जाए। ये सुनकर अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा, ए मूसा, तुमने ये अकल कहाँ से हासिल की? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह ताला से अर्ज़ किया, या इलाही, मेरी ये दानिशमंदी और ये अकल सब आपने अता की है। ये सुनकर अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, फिर ये दानिशमंदी मुझ में क्यों ना होगी? ए मूसा, देखो, इंसानों की रूह दो किस्म की होती है, उनमें एक रूह पाक और एक रूह नापाक, और हर इंसान के जिस्म के रुतबे की नहीं होती। किसी के जिस्म में मोती की तरह पाक और साफ़ रूह होती है, तो किसी के जिस्म में कंच की तरह मौजूद रूह होती है। उन रूहों को भी ठीक उसी तरह से एक दूसरे से अलहदा करना मुनासिब है, यानी कि जुदा करना ज़रूरी है, जिस तरह से तुमने गंदम को भुस से अलग कर दिया है, ताकि जो नेक रूह होती है वो जन्नत को चली जाए और जो बुरी रूह होती है वो दोज़ख में चली जाए। ए मूसा, ये तो इंसानों को मारने की हिकमत थी, और इंसानों को पैदा करने की हिकमत ये है कि हमारी शिफात का इजहार हो जाए। हदीस में है कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मैं एक पोशीदा ख़जाना था, इसलिए मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं, इसलिए मैंने मखलूक को पैदा किया, मैंने इंसानों को पैदा फरमाया। ए मूसा, इंसान के जिस्म में जो मोती है उसको कभी भी ज़ाया नहीं करना चाहिए, बल्कि उसकी हिफाजत करनी चाहिए। तो दोस्तों, हमारे लिए भी ये हिकमत कितनी बड़ी है कि अल्लाह ताला इंसानों को क्यों पैदा करता है और फिर उनको मार क्यों देता है। इस बात का खुलासा भी खुद अल्लाह ताला ने कर दिया है, और साथ में इस वाक़ये से एक बहुत बड़ा सबक ये भी मिलता है कि अल्लाह ताला ने इस कुदरत के निज़ाम में ढेरों शिफातें रखी हैं और ढेरों वज़ूआत हैं, जिसे कोई भी इंसान नहीं समझ सकता है। इसलिए हमें कभी भी किसी बात के लिए अल्लाह से कोई सवाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि याद रखें, अल्लाह जो भी करता है बेहतर करता है, और अल्लाह के हर काम में कुछ न कुछ हिकमत ज़रूर होती है। इसलिए याद रखें, अल्लाह ताला जब भी हमें किसी इम्तिहान में डालता है तो इसमें भी हमारी कोई ना कोई भलाई ज़रूर होती है, यानी कि अल्लाह की हर बात में कोई ना कोई हिकमत ज़रूर होती है, और अल्लाह के किए गए हर फैसले में बंदे का भला ज़रूर होता है, क्योंकि अल्लाह जो भी करता है अच्छा करता है, अपने बंदे के हक़ में करता है।
اسی طرح سے ناظرین ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے 7 سوال کیے۔ ان میں سے پہلا سوال تو یہ تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ پاک سے پوچھا، اے میرے رب، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ متعلق یعنی ڈرنے والا اور پرہیزگار کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جو اللہ کا ذکر کرتا رہے اور اس کو بھولے نہیں۔ یقیناً اللہ سے ڈرنے والا شخص وہی ہوتا ہے جو صرف مسجد کے اندر ہی نہیں بلکہ مسجد کے باہر بھی اللہ کو یاد رکھے، یعنی عام معاملات، خوشی اور غم میں بھی اللہ کو نہ بھولے بلکہ ہر قدم میں اللہ کی رضا کے لیے اٹھائے۔ دوسرا سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے میرے رب، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ صحیح راستے پر کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو ہدایت کے راستے پر چلے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو بھیج کر اور قرآن پاک جیسی کتاب کو اتار کر ہدایت کے راستے کو صاف صاف دکھا دیا۔ اس لیے ہم سبھی کو قرآن اور حدیث کا جھنڈا لے کر ہدایت کے راستے پر چلنا چاہیے۔ تیسرا سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے اللہ، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ جاننے والا عالم کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، عالم وہ ہے جس کا پیٹ علم سے نہیں بھرتا، جس کے اندر علم کی پیاس کبھی نہ بجھے بلکہ وہ ہر دن نئی چیزیں سیکھنے کی کوشش کرے اور مرتے دم تک سیکھتا رہے۔ یہی عالم کی پہچان ہے، نہ کہ وہ جس نے علم سیکھا پھر اس کو سیکھنے اور سکھانے سے کوئی تعلق نہیں۔ چوتھا سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اے میرے اللہ، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ اچھا فیصلہ کرنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جو لوگوں کو وہی حکم دیتا ہے جو اپنے آپ کو دیتا ہے، وہ کام جو کسی نے نہ کیا ہو اور دوسروں کو اس کے کرنے کا مشورہ دیتا ہو، ایسا آدمی صحیح فیصلہ نہیں دے سکتا۔ پانچواں سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اے میرے اللہ، تیرے تمام بندوں میں سب سے زیادہ عزیز ترین بندہ کون سا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جو بدلہ لینے کی طاقت رکھتا ہو لیکن پھر بھی بدلہ نہ لے اور سامنے والے کو معاف کر دے۔ ایسا نہیں کر سکتے کہ جس کے اندر صبر برداشت کرنے کی طاقت ہو، کیونکہ جب کوئی آپ کو تکلیف پہنچائے تو بدلے میں آپ بھی اسے تکلیف دینا چاہتے ہیں، لیکن بدلہ لینے کی وجہ جو معاف کر دیتا ہے، ایسا شخص اللہ کے سب سے زیادہ عزیز ہے۔ چھٹا سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے اللہ، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ کون سا بندہ غنی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جس کو جتنا ملے اس پر راضی رہے۔ غریب وہ ہے کہ جس کے پاس دولت ہو لیکن پھر بھی اس پر راضی نہ ہو، دن رات اسی کی طلب میں مارا پھرے۔ وہ بے نیاز، وہ بے شخص ہے جس کو جتنی نعمت ملی اسی پر خوش ہو کر اللہ کا شکر ادا کرے۔ ساتواں سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے میرے رب، آپ کے بندوں میں سب سے زیادہ فقیر کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو مسافر ہو۔ ایک مسافر یعنی سفر کرنے والا حاجت مند اور ضرورت مند ہو سکتا ہے۔ ویسے تو آج کل کے سفر میں چند گھنٹوں کے دنوں کے ہوتے ہیں، اس لیے آسانی ہوتی ہے، لیکن پھر بھی سفر میں مشکل بہت سامنے آتی ہیں۔ اس لیے اگر کوئی مسافر، اگر کوئی ضرورت مند ہو تو اس کی مدد کریں، اس کی مدد کرنی چاہیے۔ پیارے دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر ایسی ہی ویڈیو آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل اسلامک کہانی کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو تب تک کے لیے دوستوں، خدا حافظ، ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں۔